अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान ऑन न्यूज़ से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं मियां वाली से, जहां तहसील ईसा खैल के नवाही इलाका अवान वहाला में 3 सगी बहनें दौरान बारिश बरसाती नाले में डूबकर जाँ भाग हो गई। ब्यूरो चीफ कैसर अब्बास शाह की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील ईसा खैल के इलाके अवान वाला में दौरान बारिश बरसाती नाला दरसाला में बहन को डूबने से बचाते हुए 2 और बहनें बरसाती नाले में डूबकर जाँ भाग हो गई। वाक़े की इत्तला मिलते ही रेस्क्यू टीमें मौके पर पहुंच गई। तीनों बहनों की नाशें मट्ठा मोड़ के करीब नाले से बरामद कर ली गईं। रेस्क्यू टीमों ने नाशों को हस्पताल मुंतकिल कर दिया। डूबने वालों में 23 साला अंसा बीबी, 15 साला सना बीबी, 17 साला रुखसाना दख्तरान अब्दुल अजीज सकना अवान वाला शामिल हैं। रुख करते हैं फूल नगर का। JPL सीज़न 8 जोया प्रीमियर लीग 2022 का आगाज़ ईदगाह क्रिकेट ग्राउंड में हो गया। जोया प्रीमियर लीग में सीनियर्स और जूनियर्स प्लेयर हिस्सा ले रहे हैं। टीमों को स्पॉन्सर्स करने के लिए डॉन एजुकेशन कॉम्प्लेक्स, मियां जलाल ब्रिक्स एंड कंपनी, वारिस अली जोया, सुहेल जाहिद जोया, गौहर फार्मेसी, रायवेंड अदनान उर्फ दुल्ला भट्टी, अशरफ मैरिज हॉल और दी फाल्कन स्कूल कोर्ट जोयावाला और दीगर स्पॉन्सर्स भरपूर तावन कर रहे हैं। स्पॉन्सर्स खिलाड़ियों और शायकीन से शिरकत की अपील। इस मौके पर मारूफ सियासी समाजी शख्सियत वारिस अली जोया ने कहा, जिस तरह कौमी ऑल राउंडर चैम्पियनशिप फ़हीम अशरफ हमारे इलाके में इसी गली मोहल्लों में खेलकर मुल्क का नाम रोशन किया, अगर उन खिलाड़ियों को सहूलियात फराहम की जाएँ तो ये भी अपने मुल्क का नाम रोशन करने में कुलीदी किरदार अदा करेंगे। इस मौके पर सिटी प्रेस क्लब फूलनगर के नायब सदर रशीद अहमद जोया ने कहा कि हम वारिस जोया की बहुत मशकूर हैं। उन्होंने हर मौके पर हमारी न सिर्फ हौसला अफजाई की बल्कि हमारे साथ तावन भी करते रहे। रुख करते हैं वज़ीराबाद का। असिस्टेंट कमिश्नर एडमिनिस्ट्रेटर म्यूनसिपल कमेटी वज़ीराबाद इब्राहिम अरबाब मुहर्रम उल हराम के जुलूस के मुंतज़िमीन मेंबरान अमन कमेटी तहसील अफसरान के साथ मुनक़दा इजलास की सदारत कर रहे हैं। चीफ ऑफिसर ASP समेत दीगर अफसरान भी मौजूद हैं। डिविजनल ब्यूरो चीफ अमानत अली की रिपोर्ट के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर एडमिनिस्ट्रेटर म्यूनसिपल कमेटी वज़ीराबाद इब्राहिम अरबाब की ज़ेर सदारत मुहर्रम उल हराम के हवाले से असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस में एक इजलास मुनक़िद हुआ, जिसमें चीफ ऑफिसर ASP वज़ीराबाद, म्यूनसिपल ऑफिसर मोहम्मद चांद समेत दीगर जुलूस व मजालिस के मुंतज़िमीन ने शिरकत की। शुरका इजलास से खिताब करते हुए असिस्टेंट कमिश्नर एडमिनिस्ट्रेटर म्यूनसिपल कमेटी वज़ीराबाद इब्राहिम अरबाब ने कहा कि वज़ीराबाद एक पुरअमन शहर है जिसमें तमाम मसलिक के लोग बाहमी भाईचारे और हम आहंगी की फ़ज़ा को कायम रखते हैं, जो कि काबिल सताइश है। दौरान मजालिस ऐसे उलमा को मदो ना किया जाए जो दौरान ख़ुतबात किसी दूसरे मुसालिक की दिल आज़ारी करें। मुंतज़िमीन मजालिस ने यकीन दहानी करवाते हुए कहा कि हुकूमत की जानिब से जारी करदा SOPs पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाएगा। जुलूस व मजालिस मुकर्रर वक्त पर इख्तिताम पसीर होंगे। असिस्टेंट कमिश्नर एडमिनिस्ट्रेटर म्यूनसिपल कमेटी वज़ीराबाद इब्राहिम अरबाब ने कहा कि इंतज़ामिया की जानिब से सिक्योरिटी समेत तमाम तर इंतज़ामात मुकम्मल कर लिए गए। जुलूस के रूट्स को क्लियर करने का सिलसिला जारी, कबल अज़ मुहर्रम क्लियर कर लिए जाएंगे। दीपालपुर से आगाह कर रहे हैं सजाद हुसैन बोतला। थाना सिटी दीपालपुर की हदूद में डाकू बेलगाम हो गए। थाना सिटी की हदूद में 2 दिन में दूसरी बड़ी डकैती की वारदात का वाक़या पेश आया। डाकू ताजिर से 4 लाख लूट कर फरार हो गए। थाना सिटी दीपालपुर की हदूद में डाकू बेलगाम हो गए। थाना सिटी की हदूद में 2 दिन में दूसरी बड़ी डकैती की वारदात, डाकू ताजिर से 4 लाख लूट कर फरार। मजम्मत पर डाकुओं की फायरिंग से एक शख्स जख्मी हो गया। मोहम्मद यूसुफ नामी ताजिर जो आलू का कारोबार करता है, बैंक से पैसे निकाल कर पाकपतन रोड पर जा रहा था। पुल मिर्जापुर के करीब 2 मोटरसाइकिल सवार डाकुओं ने रोककर गन पॉइंट पर 4 लाख रुपए छीन लिए, जबकि मजम्मत पर डाकुओं ने फायरिंग करके ताजिर को जख्मी कर दिया और वहां से फरार हो गए। याद रहे कि 2 दिन कबल भी डाकू डकैती वारदात में बैंक से रकम ले जाने वाले से 5 लाख छीनकर 2 अफराद को जख्मी कर गए थे। शहरियों ने IG पंजाब और DPO उकाड़ा से नोटिस लेने का मुतालबा किया। बैंक तो कैश लिया थे, पाकपतन रोड से जा रहा सी, जो मिर्जापुर वाली मैं पुल क्रॉस की है, 2 डाकू आए ने काले 125 मोटरसाइकिल थे। उन्होंने मेरे 4 लाख रुपया लिया है, फायर भी मार गए ने। रुख करते हैं शाहजमाल का। शाहजमाल के नौजवान वतन पर कुर्बान, नमाज जनाजा में हज़ारों अफराद की शिरकत। शाहजमाल के रिहायशी राना मोहम्मद फरमान का नौजवान बेटा राना नुमान राजू डेरा गाजी खान के इलाके में दहशत गर्दों के खिलाफ लड़ते हुए शहीद हो गया।
मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे साजिद गबोल से। जी साजिद, मज़ीद आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, शाहजमाल के नौजवान राना नुमान दहशत गर्दों के खिलाफ लड़ते हुए शहीद हो गया था, जिसकी नमाज जनाजा गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल शाहजमाल में अदा की गई, जिसमें पाकिस्तान आर्मी के जवान ऑफिसरान के अलावा हज़ारों अफराद ने शिरकत की। मरहूम को पूरी फौज एजाज़ी के साथ कदीमी कब्रिस्तान में सुपुर्द कर दिया गया। आर्मी चौक बदस्ते से ने सलामी पेश की, जबकि आर्मी ऑफिसर कब्र पर फूलों के दस्ते रखे और कौमी परचम लहराया। इस मौके पर SHO अली इमरान अब्बासी भारी नफरे के हमरा थे और सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए थे। और इधर गोचरा में तहसील म्यूनसिपल कमेटी में नीलामी के मौके पर बासर अफराद की गुंडागर्दी, मरूफ ठेकेदार सामान कसाई को बरहना करके बेईमाना तशद्दुद का निशाना बना डाला। साथ में बासर अफराद वीडियोस भी बनाते रहे। जी बिल्कुल, गोचरा में मरूफ ठेकेदार सामान कसाई भी बल्दिया में होने वाले बोली में शामिल था। नीलामी की बोली शुरू होने से पहले ही अस्कर नवाज, वड़ाइश, इरफान बोबक और दीगर ने तशद्दुद किया। थाना सिटी में DPO की जानिब से खुली कचहरी भी जारी थी। DPO टोबा खुली कचहरी में मसरूफ, मगर गुंडागर्दी थाना सिटी के सामने म्यूनसिपल कमेटी में जारी रही। बेईमाना तशद्दुद से मरूफ ठेकेदार सामान कसाई के कपड़े फाड़ दिए, उसको बरहना करके तशद्दुद का निशाना भी बनाया जाता रहा। आला हुकाम के लिए सवालिया निशान, फौरी तौर पर नोटिस लेने का मुतालबा। कोट रद्दू से आपको एक अफसोसनाक खबर से आगाह करते चलें। शहबाज खान की रिपोर्ट के मुताबिक म्यूनसिपल कमेटी की मुजरिमाना गफलत, सीवरेज सिस्टम नकारा होने की वजह से सीवरेज के नाले में 2 सगी बहनें डूब गईं। सरदार कुड़े खान स्कूल के नज़दीक अरसा दराज से गैर फाल पानी के कुएं में 2 सगी बहनें गिर गई। 3 साला हादिया जाँ बहक। एक और खबर है कोटद्दू से। कोटद्दू और गिरदो नवाह में तेज हवाओं के साथ बारिश से नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। गलियां बाजार नहर का मंजर पेश करने लगे। बारिश की वजह से मुख्तलिफ फीडर ट्रप कर गए। बिजली का निज़ाम मुअत्तल। शदीद बारिश से निज़ाम ज़िंदगी दरहम बरहम हो गई। महकमा मौसमियात के मुताबिक बारिश का सिलसिला मज़ीद जारी रहने का इम्कान है। एक और खबर है वज़ीराबाद से। नवाही इलाका गखड़ के करीब तेज रफ्तार ट्रैक्टर ट्राली और मोटरसाइकिल के तसादम के नतीजे में एक शख्स जाम बहक जबकि एक जख्मी हुआ। खौफनाक हादसा वज़ीराबाद में पेश आया। जाम बहक होने वाला शख्स अफजल जोंदा नवाही कस्बा धुनकल का रिहायशी बताया जाता है। दोनों अफराद मोटरसाइकिल पर सवार गुजरांवाला कैंट से वापस आ रहे थे। वाक़े की इत्तला मिलते ही रेस्क्यू टीम और मुकामी पुलिस मौके पर फौरी पहुंच गए। जख्मी नौजवान को इब्तदाई तिबी इमदाद के बाद तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दिया। पेशावर से KPK के ब्यूरो चीफ शाहिद जमान यूसुफजई की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क भर की तरह पेशावर में भी हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के यौम शहादत अकीदत व एहतराम से मनाया गया। नमकंडी चौक से शोभा बाजार चौक तक रैली निकाली गई और रैली शुरा से मौलाना पीर फ़खर ज़मान सदीकी ने खिताब करते हुए हुकूमत से मुतालबा किया कि तमाम असहाबा कराम के शहादत के अवाम पर आम छुट्टी का ऐलान करें। मज़ीद देखते हैं इस रिपोर्ट में। खबर शामिल करते हैं राजनपुर से। मलिक राजा मुख्तार होड़ा की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता रोज़ बस्ती लाशारी मौसा झोंक मकौल और ख़ासकर मौसा चटोल के इलाकों में बारिश और सैलाब से नुकसान हुआ। फसाद पैदा हुए बल्कि ख़त्म हो गए। हमारे ज़िले इंतज़ामिया से अपील है कि हमारी मदद की जाए। हमारे फसलात वगैरह बिल्कुल ख़त्म हो चुकी हैं। ख़ास करके हमारे इलाके का रोड टूट गया, जो कि हमारे शहर को जाने आने वाला वाहिद रास्ता है। मेहरबानी करके रोड को जल्द मुरम्मत करके रास्ता क्लियर किया जाए। मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि जहां रोड टूटा है वहां पर एक बड़ा पुल बनाया जाए ताकि लोगों को आने जाने में दुश्वारी पैदा ना हो। बाकी रोड की मुरम्मत की जाए। इस मौके पर मलिक सैफुल्ला मडल, इंशाअल्लाह नज़ीर जसकानी, रिपोर्ट मलिक राजा मुख्तार होड़ा भी वहाँ पर मौजूद थे। और हमारे साथ यहाँ नौजवान हैं, ये क्या कहना चाहेंगे भाई आप? अस्सलाम वालेकुम जी, हमारे इलाके में सैलाब आया है, काफ़ी सारा नुकसान किया है। हमारी हुकूमत से अपील है कि हमारे जो फसलात तबाह हुए हैं और हमारी ख़ास करके जो सड़क ख़त्म हो गई है, क्योंकि हमारे इलाके का आमदरफ्त का जो वाहिद रास्ता है यही रास्ता है जो हम यहाँ से फाजिलपुर या हाजीपुर जाते हैं। ये हमारा वाहिद रास्ता है जो टूट फूट का शिकार है। हमारी हुकूमत से अपील है हमारा रोड भी बना के दे जल्द से जल्द, क्योंकि अगर हमारा कोई इमरजेंसी हो जाती है, कोई भी मसला हो जाता है, हम नहीं जा सकते। जब तक हम उसको कांधे पे उठा के ले जा सकते हैं, रास्ते तक पहुँचते हैं, तब तक वो रास्ते में दम तोड़ता है। जी, ये थे इलाका मकीन बस्ती लाशारी से। हमारे कैमरामैन आपको दिखा सकते हैं कि चारों तरफ जो है बस्तियों में पानी है और इनका कहना है कि हमें ज़िलाई इंतज़ामिया की तरफ से, तहसील जामपुर की तरफ से कोई किसी को भी कोई माली इमदाद या मावरत नहीं की गई। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मलिक राजा मुख्तार अहमद,
آپ کو لیے چلتے ہیں راولپنڈی کی جانب۔ ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق سٹی پولیس آفیسر راولپنڈی سے شہزاد ندیم بخاری کا اپنے آفس میں OR کا انعقاد۔ PO راولپنڈی نے محکمہ کارروائی کے حوالے سے پولیس افسران اہلکاران کا موقف سنا، ضروری احکامات جاری کیے۔ محکمانہ نظم و ضبط کی خلاف ورزی اور اختیارات سے تجاوز کسی صورت برداشت نہیں۔ پیشہ ورانہ انداز میں اپنے فرائض انجام دینے والے افسران اہلکاروں کی حوصلہ افزائی کی جائے گی، جبکہ فرائض میں غفلت برتنے والوں کے خلاف محکمانہ قواعد کے مطابق انضباطی کارروائی کا یقینی بنانا سب سے اہم مسئلہ ہے۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں راولپنڈی سے۔ ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق CPO سید شہزاد ندیم بخاری کی ہدایت کے مطابق مری ٹورازم پولیس سیاحوں کی سہولت تحفظ کے لیے بارش کے باوجود تندہی اور لگن کے ساتھ سرگرم عمل۔ سیاح کسی بھی ایمرجنسی یا پریشانی کی صورت میں مری ٹورازم پولیس کے افسران یا ہیلپ لائن نمبر 15 اور 1757 پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ ایک اور خبر ہے راولپنڈی سے۔ ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق SP صدر احمد زنیر چیمہ کی ہدایت پر چونترا پولیس کا مختلف علاقوں میں سرچ آپریشن راجڑ اور سنگرال کے علاقوں میں کیا گیا۔ سرچ آپریشن کے دوران بھاری مقدار میں اسلحہ اور گولیاں برآمد، 8 ملزمان گرفتار۔ ملزمان سے 2 کلاشنکوف، 2 رائفلز، 12 بور اور 2 پسٹل گولیاں برآمد ہوئیں۔ گرفتار ملزمان میں حسن، اسماعیل، علی، عبادت، مفتاح، عمار، عبداللہ اور محمد نوید شامل ہیں۔ ملزمان کے خلاف تھانہ چونترا میں مقدمہ درج کر لیا۔ ملزمان کو شناخت پریڈ کے لیے جیل منتقل کیا جائے گا۔ CPO سید شہزاد ندیم بخاری کی SP صدر احمد زنیر چیمہ اور پولیس ٹیم کو مؤثر سرچ آپریشن پر شاباش۔ قانون شکن عناصر کے خلاف بلا تفریق کارروائیوں کا سلسلہ جاری رکھا جائے گا۔ اور ادھر سمندری میں پولیس تبادلے، تھانہ مریدوالا اور تھانہ ترکھانی کے SHOs تبدیل، نوٹیفکیشن جاری کر دیے گئے۔ SHO تھانہ ترکھانی طاہر جٹ کو تبدیل کر کے نئے SHO زاہد علی اوان کو لگا دیا گیا۔ SHO تھانہ مریدوالا محمد ذیشان کو تبدیل کر کے نئے SHO محمد شکیب بٹ کو لگا دیا گیا۔ ایک اور خبر ہے راجن پور سے۔ ملک راجہ مختار ہوڑا کی رپورٹ کے مطابق پنجاب بھر میں بارشوں کا سلسلہ جاری۔ گزشتہ روز ضلع راجن پور کے نواحی علاقہ بستی خواجہ کے رہائشی اور محمد شفیق سونترا نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ دنوں ہونے والی بارشوں کی وجہ سے راجن پور کے نواحی قصبہ بیٹ سونترا کے مین چوک پر بہت زیادہ پانی جمع ہو گیا۔ طوفانی بارش ہوئی جس کی وجہ سے مین چوک پر بارش کا پانی کھڑا ہے۔ عوام کو پیدل چلنے میں دشواری کا سامنا۔ بستی خواجہ میں جس کی کل آبادی 40 سے 50 ہزار ہے اور یہ بستی خواجہ اچھی سڑک اور سرکاری ہسپتال، پانی کی نکاسی کے نالے سے بھی محروم ہے۔ وہاں کی عوام کا کہنا ہے کہ ہمیں یہ سب سہولیات مہیا کی جائیں، ہمارا جمہوری حق ہے، ہمیں ملنا چاہیے۔ ہم چیئرمین رشید خان جتوئی اور وائس چیئرمین رائے محمد رمضان سونترا سے اپیل کرتے ہیں کہ ہمارا مسئلہ حل کیا جائے۔ ایک اور خبر ہے سمندری سے۔ تھانہ مریدوالا کے علاقہ کوٹا اڈا کے قریب حادثہ۔ پولیس سرائے کے مطابق ڈرائیور کو نیند آنے کی وجہ سے گاڑی ڈائیورٹ کے ساتھ ٹکرا گئی۔ حادثے میں خاتون جاں بحق ہو گئی۔ جی بالکل، تھانہ مریدوالا کے علاقہ کوٹا اڈا کے قریب تیز رفتار کار ڈائیورٹ کے ساتھ ٹکرا گئی۔ پولیس سرائے کے مطابق حادثے میں خاتون موقع پر جاں بحق۔ خاتون کی شناخت رضوانہ بی بی کے نام سے ہوئی۔ رضوانہ بی بی 554 گاوے کی رہائشی بتائی جاتی ہیں۔ حادثہ ڈرائیور کو نیند آنے کی وجہ سے پیش آیا۔ کار سوار فیملی ایئرپورٹ سے واپس اپنے گاؤں جا رہے تھے۔ پولیس نے ضروری کارروائی کے بعد لاش ورثاء کے حوالے کر دی۔ علی پور سے ساجد گبول کی رپورٹ کے مطابق حالیہ ضمنی الیکشن میں جتوئی گروپ کی بے مثال کامیابی کے بعد جتوئی گروپ نے میونسپل کمیٹی علی پور کے چیئرمین شپ کے لیے سردار محبوب عالم خان جتوئی کو نامزد کیا۔ کمانڈر ساجد شیخ نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ میونسپل کمیٹی علی پور کی طرف سے 40 سالہ ناقص کارکردگی کے پیش نظر سردار محبوب عالم خان جتوئی ایک بہترین لیڈر کے طور پر ہیں۔ انشاءاللہ سامنے آئیں گے اور شہر کے فرسودہ اور بوگس نظام کو درست کرنے کی اہلیت رکھتے ہیں۔ سردار محبوب عالم خان جتوئی ایک بہترین لیڈر، بہترین ورکر ہیں۔ عوامی مسائل پر ان کی گہری نظر ہے۔ انشاءاللہ چیئرمین بن کر علی پور میں بلا تفریق محرومیوں کا ازالہ کیا جائے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں چکوال سے۔ محمد تیمور صفدر کی رپورٹ کے مطابق محرم الحرام کے پیش نظر ضلعی امن و بین المذاہب ہم آہنگی کمیٹی کا اجلاس ڈپٹی کمشنر عدنان محمود اوان کے زیر صدارت منعقد ہوا۔ اس موقع پر ضلع میں امن و امان برقرار رکھنے، بین المسالک ہم آہنگی کی خوشگوار فضا کے فروغ، سیکیورٹی اینڈ ویجیلنس سسٹم کو پوری طرح مستحکم کرنے کے لیے علماء کرام اکابرین کی مشاورت تجاویز کی روشنی میں مؤثر حکمتی عملی مرتب کی گئی۔ اس پر عمل درآمد کے لیے علماء کرام اکابرین کی طرف سے اس عزم کا اعادہ کیا
کہ ضلع انتظامیہ پولیس کو حسب روایت مکمل معاونت کی فراہمی یقینی بنائی جائے گی۔ ضلع کے امن کو مقدم رکھتے ہوئے اہم ترین پیغام پوری صلاحیت پذیری کے ساتھ معاشرے میں عام کیا جائے۔ ڈپٹی کمشنر نے ضلع کے عظیم تر مفاد میں معزز اراکین کی طرف سے قابل تحسین معاون تجاویز اور سفارشات کا بھرپور خیر مقدم کیا۔ کہا کہ ضلع کے لا اینڈ آرڈر کنٹرول اور سیکیورٹی پلان کے استحکام کے لیے ان تجاویز سے مکمل استفادہ کیا جائے گا۔ امن و امان کی فضا خراب کرنے والی کارروائیوں کو ہرگز برداشت نہیں کیا جائے گا۔ ایک اور خبر ہے گوشرا سے۔ گوشرا کے نواحی گاؤں چک نمبر 303 تھانہ صدر کی حدود میں درندگی کی انتہا۔ درندہ سخت نوجوان نے گھر میں داخل ہو کر بچی کو زبردستی زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ گوشرا میں دن بدن زیادتی کے واقعات میں اضافہ، گھروں میں موجود بچیاں غیر محفوظ۔ نواحی گاؤں چک نمبر 303 بڑی کھٹور میں درندگی کی انتہا۔ درندہ سخت نوجوان نے گھر میں داخل ہو کر جوان سالہ بچی کو زبردستی زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ گفتگو کرتے ہوئے متاثرہ بچی کے والد نے بتایا کہ میں اپنے کام کے سلسلے میں گھر سے باہر تھا، میری بچی گھر میں اکیلی موجود تھی کے ساتھ ہمسایوں کے گھر آئے ہوئے مہمان نے ہماری دیوار پھیلان کر میری بچی کو زبردستی زیادتی کا نشانہ بنایا۔ یہ بات سر افراد مجھے اور میری بچی کو دھمکیاں دے رہے ہیں کہ اگر آپ نے کسی بھی قسم کی کارروائی کی تو آپ سب کو جان سے مار دیا جائے گا۔ متاثرہ بچی اور اس کے والد نے RPO فیصل آباد، DPO ٹوبہ اور DSP گوشرا سے مدد کی اپیل کر دی کہ ہمیں انصاف فراہم کیا جائے، اس درندے کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے۔ ایک اور خبر ہے وزیر آباد سے۔ ٹویوٹا ویگن اور آٹو رکشے میں تصادم، خاتون جام بحق اور 4 افراد شدید زخمی۔ بیورو چیف جمشید شہزاد کی رپورٹ کے مطابق دھارووال کنگ کے رہائشی اقبال بی بی آٹو رکشے میں سوار ہو کر وزیر آباد جا رہی تھی کہ ڈھونیکی چوک سے سامنے آنے والی ٹویوٹا ویگن کی آٹو رکشے سے ٹکر ہو گئی، جس کے نتیجے میں اقبال بی بی موقع پر جام بحق، 4 نامعلوم افراد شدید زخمی۔ نعش اور زخمیوں کو ریسکیو 1122 کے عملے نے تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال منتقل کر دیا۔ ایک اور خبر ہے پھول نگر سے۔ DPO قصور صہیب اشرف اور DSP پتو کی ملک سکندر کی ہدایت پر SHO تھانہ سٹی حافظ عاطف نذیر کا جرائم پیشہ افراد کے خلاف کریک ڈاؤن۔ 1 سال کے بعد ڈکیت اشتہاری گرفتار، اہل علاقہ کا زبردست خراج تحسین۔ جی بالکل، SHO سٹی عاطف نذیر نے اپنے علاقے میں جس طرح منشیات فروشوں کے خلاف شکنجہ کس لیا، اس طرح دیگر جرائم میں بھی ملوث افراد کے خلاف بھی کریک ڈاؤن جاری کر رکھا ہے۔ RPO شیخ پورہ رینج انعام وحید اور DPO قصور صہیب اشرف کی ہدایت پر اشتہاریوں کے خلاف چلائی جانے والی مہم کے دوران ایک کیٹیگری کا اشتہاری حماد ولد منور علی مقدمہ نمبر 22/21 بجرم 392/411 سٹی پھول نگر کو گرفتار کر لیا۔ جماعت اسلامی ضلع قصور کے سابق امیر حافظ نذیر ایڈوکیٹ نے DPO قصور صہیب اشرف، RPO شیخ پورہ رینج انعام وحید کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ پولیس اسی طرح کام کرے تو جرائم میں کمی واضح ہو سکتی ہے۔ اور ادھر رواں بارشوں کے باعث دریائے چناب میں پانی کی سطح بلند ہونے لگی۔ بارشوں کا سلسلہ طویل ہوا تو دریائے چناب میں طغیانی کا خدشہ ہے۔ ایک روز میں دریائے چناب میں پانی کی سطح 6000 کیوسک بلند ہو گئی۔ وزیر آباد میں خانکی بیراج کی جانب سے جاری کیے گئے اعداد و شمار کے مطابق اس وقت دریائے چناب میں ہیڈ مرالہ کے مقام پر پانی کی آمد 99,738 کیوسک، اخراج 83,330 کیوسک ہے، جبکہ دریائے چناب میں وزیر آباد کے قریب خانکی بیراج کے مقام پر پانی کی آمد 66,758 کیوسک جبکہ پانی کا اخراج 61,135 کیوسک بتایا جاتا ہے۔ وزیر آباد ہی کے قریب دریائے چناب میں ہیڈ قادر آباد کے مقام پر پانی کی آمد 77,187 کیوسک، اخراج 55,187 کیوسک ریکارڈ کیا گیا۔ محکمہ انہار کے مطابق رواں بارشوں سے دریائے چناب میں پانی کی سطح مسلسل بلند ہو رہی ہے۔ اگر بارشوں کا سلسلہ طویل ہوا تو دریائے چناب میں طغیانی کا خدشہ ظاہر کیا گیا۔ ایک اور خبر ہے وزیر آباد سے۔ چودھری جاوید اقبال چیمہ ایڈوکیٹ چیئرمین الیکشن بورڈ برائے سال 2023-24 منتخب۔ بیورو چیف جمشید شہزاد کی رپورٹ کے مطابق صدر بار ایسوسی ایشن وزیر آباد چودھری بشارت علی نے اپنے اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے سینئر قانون دان، لیگل ایڈوائزر، میونسپل کمیٹی وزیر آباد، ممبر ڈسٹرکٹ زکوٰۃ کمیٹی گوجرانوالہ چودھری جاوید اقبال چیمہ کو چیئرمین الیکشن بورڈ برائے سال 2023-2024 منتخب کر لیا۔ ان کے ساتھ ممبران الیکشن بورڈ میں چودھری اعجاز احمد پرویا ایڈوکیٹ، چودھری شہباز احمد چیمہ ایڈوکیٹ، چودھری لیاقت علی ایڈوکیٹ اور چودھری خرم شہزاد گھمن ایڈوکیٹ ممبران برائے الیکشن 2023-2024 بورڈ ونگ نوٹیفیکیشن جاری کر دیے گئے۔
اس موقع پر چیئرمین بار وزیر آباد کے الیکشن بورڈ جاوید اقبال چیمہ کا کہنا تھا کہ میں متعدد بار الیکشن بورڈ کا چیئرمین رہ چکا ہوں اور ہمیشہ الیکشن کی شفافیت پر یقین رکھتا ہوں. انشاءاللہ میں اور میرے پینل کے ممبران کی شفافیت سب کے سامنے آ جائے گی. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز.